वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिर रिसाला व अला आलिहि व अस्हाबिहि अल्लज़ीना हुम अहलुल फ़ज़्लि वल अदाला। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फ़ल्यक़ुल खैरन औ लियस्मुत औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन यज़मन ली मा बैन लिह्यैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मन लहुल जन्नह औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। बलगल उला बिकमालिहि कशफद दुजा बिजमालिहि हसनत जमीउ खिसालिहि सल्लू अलैहि व आलिहि। शवक़ सर दरूद शरीफ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इज़्ज़तमंद कुरान करीम के रब्बुल आलमीन फरमाई मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। चे कलम यो इंसान दखुले न यो लफ़ज़ बदली और दखुले न वैना राउज़ी नो रक़ीबुन अतीद दसर यो निकाहबान फ़रिश्ता मौजूद द चे अगदा लिखी दे चे कलम लफ़ज़ बदली नो फ़रिश्ता मौजूद यो निकाहबान और अगद दा वैना लिखी और दा महफूज कई। लका मुंगा व तासु तसुक उवाई तासु बा आम कानून लीदलेवी सड़े खबरी कई वे लक हुकूमत पसी खबरी मका विदारी काट कीगी द हुकूमत खलक गिरजी दे बिया खुलन शिर पवले विदा खबर अब में मखे तो हुकूमत तो उरसीगी और मान बिया इंतकाम अली नो दगे बांदे मुंग सुमर यरीगु ची असी न ची दिसी खबर में दखली नवुज़ नो मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। अल्लाह वही ज़माम यो निकाहबान तासर मौजूद दे तचे दा खबरे कई दा दरज कीगी और दा लिखल की माँ सरबदिम पेशी कीगी और ज़मा द तरफ नम दा खबर इस्ता दरज कीगी और दे बज़ तपूस कोम ज़मा खिलाफ चरता खबर वन की द दीन खिलाफ चरता खबर वन के अगद गोरे महफूज कीगी और लिखले की खुले न चे स खबर उजी द जबी न अग फरिश्ता ने कहबान वी अग लिखी और अग दरज कई और ददी बददी इंसान सर हिसाब की और दा मामूली न गणू चे द खुले खबर वन दा खो असे ज़मा पजब खबर रालन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकल मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यमन तलेगा न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम दीर नसीहतुन वकड़ल आखिर के वर्तवे मुआज़ा दा जब चे दा द टूलु खबरो द टूलु शिजुन सरदार दा दे के गोरे गट एहतियात जब अडेर प एहतियात इस्तेमाल वद जब ख्याल लिसाता मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चिकल अदा खबर वौरेदला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इद अल्लाह हबीबा मुंग चिस खबर को दा ब टूली दरज की गयो ददी ब टूल ब अल्लाह हिसाब अली दा खूब डेरा ग्रान नहीं
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमाइल वे मुआज़ा दा कम खलक चे ब पड़ मखे जहन्नम त वर्जीगी पदे पूज़ ब प्राती प जहन्नम के उल्टा वे मुआज़ा दा बद जब द लौ द वजिन प्राती ची दी ब प जब बांदी लऊन कड़ी लऊना द जब द लौ द वजिन बदी प जहन्नम के उल्टा प्राती द जब लौ गीबत चुगलखोरी बल स्पक वयल खपल द्रन वयल द बल बेइज्जती कवल दा द जब लौ दे दा द जब लौ दे वे दा जहन्नम के चे पड़ मखे खलक प्राती दा बद जब द लास प्राती द जब द लौ द लास प्राती देवजना वही जराहात सिनान लहत्तियाम वला यल्ताम मा जरहल लिसान तूर और नेज़ा चे कम ज़ख़म जोड़ के अगर प मरखम बांधी जोड़ अब पेवन वाली जराहात सिनान लहत्तियाम द तुरी द नेज़े ज़ख़म चे दे अगर पेवन वाली खला यल्ताम मा जरहल लिसान चे कम जय जब ज़ख्मी के अगर या पेवन अब या न राटूली अब या प मरहम न रगीगी द जब ज़ख़म द तुरी द नेज़े ज़ख़म प जबा प मरहम बखशी खुदनी द जब ज़ख़म चे दे अगबिया प मरहम न रावड़नी अब या प कलुनु बांधे पेवन नाली दा जब दुमर नुकसानी सिज दे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल मई यज़मन ली मा बैन लिह्यैहि व मा बैन रिजलैहि अज़मन लहुल जन्नह वे ए इंसानानु मा तसूग द द्वो अंदामुनु जमानत राकी चिज़ई द जन्नत जिम्मेवार माल द द्वो अंदामुनु जिम्मेदारी राके चिदा बदा अल्लाह द शरीयत खिलाफ न इस्तेमालीगी अज़मन लहुल जन्नह जदी सड़ी त द जन्नत जमानत वर द कम द्वो अंदामुनु वे मा बैन लिह्यैहि व मा बैन रिजलैहि यौ अगा अंदाम चे अगा द द्वो दाड़ो पमंस की दे द जामो पमंस की दे चे अगा जबल यौ माल द जबी जिम्मेदारी रा के चिदाबा पजुल खबरों क्यों द अल्लाह द खुशाले द खबरों न अलाओ ब पमनूर सकिन इस्तिवाली माल द दे जमानत रा के वमा बैन रिजलैहि यौ द द्वो खपो मंस की चे अगा शर्मगा दे नो द जबी और द शर्मगा जिम्मेदारी आला राके चिदा द्वाड़ा बस सही इस्तेमाली अज़मन लहुल जन्नह नबी अलैहिस्सलाम फरमाई दी सड़ी ले ज़द जन्नत जिम्मेदारी ज़ई द जन्नत जिम्मेदारी चिदा सड़े ब जन्नत तजी और चे नबी अलैहिस्सलाम में ज़मानत उको नुदा द अल्लाह ज़मानत खोए माल द जबी ज़मानत राकई और माल द शर्मगा ज़मानत राकई कि दा जब बद खैर न अलावा नूर सनवाई फजुल खबरी ब न कई चा पोरे ब खंदने न कई चा पोरे ब मस्खरा न कई चा तब कंजल न की दा जब द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस के लिए वे जनाना जिक्र मेरा अल्लाह हबीबा डेर मुनगुजार जनाना वा डेर रोजदार जनाना वा डेर इबादतुन बे कवल खुद जब दला से गावंडियान पर तकलीफ की होती गावंडियान ती द जब न तंग रागली वो नोर डेर परेजगार खजवा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल वेदा खज जहन्नमी दा चे द दे जब टिक न व द दे द जब दला से गावंडियान पर तकलीफ क्यों वेदा जहन्नमी दा दबली जनाना जिक्र द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस के वोशो मेरा अल्लाह हबीब नफलु नडीर न दी कड़ी नफल रोजी न दी निवली नफली इबादतु नहीं नो खवे गावंडियान ते नडीर खुशाल जब बराबर हुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल वेदा खज जन्नती दा खज जन्नती दा चे द जब दला से गावंडियान तो तकलीफ न हो दा जब ढेर जख्म जोड़े दा जबा दिस जख्म जोड़े चे अगबिया पकलुन बांधे पेवन नाली
دې ژبې په استعمالولو کې ډېر احتیاط ډېر احتیاط د ژبې په استعمالولو کې کو اسې نه چې ما نه سړی خفه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له چې به کله ډېره غوسه ورله مونږ له چې غوسه راشي نو بیا ژبه کنټرول کې نه وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به چا ډېر غوسه که او ډېر به یې تنګ که نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به وي ماله ترب جبینه ماله ترب جبینه وی دله څه شوي دي د ده تندې دې په خاورو کې ککړ شي. زیاته سخته کلمه چې به یې ویله وی دله څه شوي دي وی د ده تندې دې په خاورو کې ککړ شي. مطلب خیره به یې ورته وکړله چې خدای دې هلاک. یا علما وی د دې مقصد دو چې تندې دې په خاورو کې ککړ شي یعنی الله دې درله د ډېرو سجدو توفیق درکړي چې الله ته ډېرې سجدې ولګوي چې ډېر به غوسه شو نو وی ترب جبینه وی دله څه شوي دي وی د ده د تندې په خاورو کې ککړ شي دله څه شوي دي. نو یوه معنی خو یې خیره وه خو یوه معنی دا وه چې خدای دې ورله د ډېرو سجدو توفیق ورکړي. دا چې به نبی علیه السلام ډېر غوسه شو لکه مونږه بعضې بندیان ډېره ښکلې غوسه شي وی هلکه خدای دې په جنت کې لټ که خو غلی شه که دا څومره ښکلې خبره ورته وکړه خدای دې په جنت کې لټ که یعنی خدای دې جنت ته بوزه نو دا ژبه به صحیح استعمالو د دې ډېر لوی نقصانات. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل من کان یؤمن بالله والیوم الآخر څوک چې د الله په ورځې د آخرت ایمان ساتي فلیقل خیرا نو دی چې خبره کوي نو د خیر خبره دی کوي او لیصمت که د خیر خبره نشي کولی نو چپ دی کینی بس چپ کینی خیر خبره نشي کولی نو او لیصمت بیا غلی کینه بس د خولې نه خرابه خبره مو باسه. حدیث مبارک کې راځي ډیر کرتا سړی په دې خوله یوه خبره وکړي الله یې هغه د جنت د تلو ذریعه وګرځي الله یې پې جنت ته بوځي. لکه چې غیر مسلم یو ځل د زړه د خلاصه ووایي چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله نو دی په دې جنت ته لاړ. او بعضې وخت کې وي یوه کلمې د وجې نه سړی جهنم ته لاړ شي. مسلمان سړی او هغه په ژبه باندې د کفر کلمه ووایي نو یوه کلمه وویله او جهنم ته لاړ. نو ژبه دا ډېر بنیادي څیز دی چې دا صحیح استعمالو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ صحابو ته وفرمایل وی صحابه چې په دې دروازه د ټولو نړومبې څوک رادنده شو هغه به جنتي وي. چې د ټولو نړومبې په دې دروازه څوک رادنده شو اب جنتي وي. نو خلقو قتل نو عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه رادنده شو. صحابه اولید عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه رادنده شو. نو صحابه ورته وی ته څه عمل کوي؟ نبی علیہ السلام وی چې دا جنتی دی. هغه وی څه داسې خاص عمل خو زما نشته دی چې د هغې په وجه مال الله دا مقام را کړی دی خو وی زه دوه کاره کوم. اول دا چې په دې سینه کې هیڅ چاتم حسد او بغض نه ساتم یو سړي سرم حسد نه کو دې سینه کې د چا سرم حسد او بغض نه ساتم او بل خپل ژبه په کنټرول کې ساتم. د دې دوو خبرو د وجې نه الله ورله دومره مقام ورکو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی دا جنتی دی دا جنتی دی. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه دومره لوی مقام رب العالمین ورکو. حدیث مبارک کې راځي دا ډیره لازمی خبره د ژبې ډېر احتیاط کو. حدیث مبارک کې راځي عائشہ رضی الله تعالی عنها
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हम बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कर यव ज़नाना रादंद शवला चा ज़नाना रादंद शवला न बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाइल वेदा द कद नडीर मंदरैदा जिसी कड़ वेदा द कद नडीर चित द लका मंदरैद वेला कडीर चित कद दे द कद नडीर मंदरैदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो फरमाइल वे बीबी आयशा दुमर सख्त खबर दे उकड़ला चिकदा खबर चा दरियाब ता अर्ता वकलन वी द दरियाब द उबो ख्वन बबदल की ख्वन ख्वन दाता दुमर सख्त खबर वकड़ला चे दा द कद न दिसी मंदराई दा चीता दाता दागी तौहीन वक अवे दुमर सख्त खबर दा क दरियाब त चा अर्ता वकलन वी द दरियाब द उबो ख्वन बबदल की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा त फरमाई नन टोल और अजमुंगली गया दे दिसी दे दे दंग दे दे चित्ते दे दिसी दे अमलु नमजान लजाए कड़ल अमलु नमजाए कड़ल औ वबाल बई टूल पमुंग बांदी प्रियूजी दे दिसी दे हदीस मुबारक के राजी चे कम कस द खल्क ऐबुन अखकार कई द यौ ऐब लटी औ द बल ऐब वागै अखकार कई नन सबा बस मीडिया देता पातिशवल ची यौ द यौ ऐब उचते यौ बल द बल ऐब उचते यौ बल द बल ऐब उचते रान ल सूक द पेज द मख के कवलो द पारा सूक द जान द मशहूरवलो द पारा यौ द यौ ऐब उचते यौ बल द बल ऐब उचते यौ द यौ बल प अयूब पस स्टार्ट द यौ शर्म औ द बल शर्म न द यौ स्पक औ द बल स्पक सूक चे द यौ मुसलमान पर्द उचत की अहादीस मुबारकों के राजी वेदा कस पखपल कूर के दन दना से अल्लाह वही जब शर्मिंदा और रसवा का कूर के दन न बैज पर्द उचत कूर के बनास यो शर्मिंदा बश दे बदजान हिफाजत की यो जब पकूर की शर्मिंदा का और चाची द यो मुसलमान पाएब बांधे पर्दा रवाचा द मुसलमान पाएब खबरदार शो पागई पर्दा रवाचा वाला हदीस मुबारक के राजी रब्बुल आलमीन बपे द क़ियामत पौरस बपे अल्लाह विज़ पर्दा रवाचो कि द क़ियामत सख्त औरस दा अल तबद टूल खल्क न पर्दी उचती प्लान के द प्लान की ज़्वे हमेशा द पार कामयाब प्लान के द प्लान की ज़्वे हमेशा द पारा नाकाम पर्दी ब उचतीगी पट पखकार कीगी पा अगे उरज नबी अलैहिस्सलाम फरमाई रब्बुल आलमीन बपे पा अगे उरज बांदी पर्दा वर वाची चिदमा क़ियामत उरज दो दरसवाए उरज दा पदे बंदबा अल्लाह पा अगे उरज पर्दा वर वाची सोक चिद मुसलमान यो ऐब बांदी खबरदार शियो द मुसलमान पा अगे ऐब बांदी पर्दा वर वाची मुसलमान रोर दे हदीस मुबारक के राजी अल मुमिन मिरआतुल मुमिन मोमिन द मोमिन शीशा दा यो मोमिन द बल मोमिन शीशा दा प शीशा की सड़ी तखपला का दागुन मागुन अखकारी कना न कदी सित यो मोमिन त उगोरे औ पागा के ता त सैब खकारश चे कल प शीशा बांदी मुंगा दाग उवीनु शीशा रा सरी औ दागी पे न आगे शीशे से चल को आगे शीशा देवाल लरा प्रीदू ना शीशा बांधे चे दाग उवीनु न खपल लमन पस रवालू औ लगत तो कारण पा आगे लमन पूरी उमगो पागे शीशा बांधे दा से राका गो आगे दागते न लरू शीशा देवाल लनरा प्रीदू चीश शीशा बांधे दाग उलगे दा बमात न संग चे मुंग द शीशे न गा ऐब औ दाख पलमन लरको दिसी बप्पा अहसन तरीक़ा चिकल मुसलमान की स नुकसान उवीनी न संग चे द शीशी न
ته ګندګي پاکئ داسې په مسلمان نه دا ګندګي په ښکلې طریقه پاکئ. فإن رأى به أذن فلیمته عنه. نبی علیہ السلام فرمائی که مسلمان په مسلمان کې څه ګناه ولیدله نو دی دې ترنه میټو کی. لکه څنګه چې موږ د شیشې نه دا ګندګي ښکلې په کپړه لرکو دقه شان په ښکلې طریقه د مسلمان نه هغه نقصان لرک په پټه په اصلاح په طریقه د خیرخواهۍ په طریقه. بل شیشه چې موږ داسې ځان ته ونیسو نو دې کې موږ ته په مخ چې ظاهري کم نقصانونه دي هغه په نظر راځي خو اندروني نه راځي چې د ده په زړه کې څه دي وسو. نو داسې به مسلمان هم څنګه چې په شیشه کې پټ ګناهونه نه راځي ظاهري راځي نو داسې به مسلمان په مسلمان پسې لګي نه چې د هغه پټ ګناهونه معلوم کړي. نه مسلمان به تجسس نه کوي دی به پسې ورننوځي دننه نه بس ظاهري غلطي ولیدله ښکلې دې ترنه میټو کړي لرې کړي. بل شیشه چې مونږ ځان ته ونیسو نو چې په کم ځای داغ لګېدلی هغه داغ راته وښیي خو چې څومره یي حق عمره یې راته ښیي غټوي خو یې نه داسې خو نه چې دا داغ دومره شیشه یې دومره ښیي نه. نو دې کې اشاره ده چې تا په مسلمان کې یو عیب ولید نقصان ګناه نو کله ناکله هغه رکوټې ګناه یې مونږ یې دومره غټه کړو چې هغه د سترګو د لګولو نه وباسو. نو څنګه چې شیشه ګناه دا غټی نه وښیي داسې به تم د مسلمان هغه نقصان غټی نه خو چې څه نقصان پکې هغه به ورته وښیي او په ډېر احسنه طریقه به یې ترنه لرې کړي. بهر صورت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی من سمتا نجا. څوک چې ډیر وخت چپ تیری د نجاتو څوک چې اکثر ټیم چپ ناسی نو نجا د نجات اوموندو. چې ډیرې خبرې څوک نه کوي او چپ پاتې شو نجا. نبی علیہ السلام فرمائی د نجات اوموندو دی کامیاب شو څوک چې چپ پاتې شو. نه که د خیر وینا کولی شو نو پبها که نشو کولی نو بیا او لیسمت چې چپ پاتې کیږو. رب العالمین دې زمونږ ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي.